सल्तनत फेरोजिया। शाहजहां नामी एक ताकतवर बादशाह रहता था जो अपनी बेटी शहजादी जोया से अपनी जान से ज्यादा मोहब्बत करता था। जोया बहुत खूबसूरत थी, लेकिन उसके रोशन चेहरे के पीछे एक इंतहाई मगरूर और बदतमीज शख्सियत छुपी हुई थी। वो अपने खादमों की तौहीन करने में फख्र महसूस करती, गुस्से में कीमती रेशम फाड़ देती और हर एक के साथ ऐसा सलूक करती जैसा वो उसके सामने हकीर हो। महल में जोया का गुरूर इस हद तक था कि वो इंसानों को इंसान ही नहीं समझती थी। एक बार एक खादमा से फर्श पर पानी गिर गया तो जोया ने गुस्से में आकर उस गरीब लड़की के सर पर वही पानी का मटका फोड़ दिया। अगर शाही बावर्ची के खाने में जरा सा नमक कम होता तो जोया पूरा दस्तरखान उलट कर रख देती, और जब दूर दराज से लोग उसके लिए हाथ से बने हुए तहाइफ लाते तो उनके सामने ही वो चीजें कचरे में फेंक देती और कहती कि ऐसी सस्ती चीजें मेरी महल की जीनत नहीं बन सकती। एक दोपहर महल के दरवाजे पर एक बूढ़ा और कमजोर फकीर भूख से कांपता हुआ आया। जोया की शाही सवारी वहां से गुजर रही थी। फकीर ने सिक्के के लिए हाथ मिलाया तो जोया ने उसे खैरात देने की बजाय उसे हकारत से कहा, मेरे रास्ते से हट जाओ। फकीर ने पुनः आंखों से उसकी तरफ देखा और कहा कि शहजादी, गरूर का ताज अक्सर मिट्टी में मिल जाता है। खुदा तुम्हें वो दिन दिखाए जब तुम उस मिट्टी की कदर सीखो। जोया सिर्फ हंसी और आगे बढ़ गई। चंद माह बाद जोया अपनी सहेलियों के साथ दरिया की सैर पर गई। अचानक मौसम बिगड़ गया। एक शदीद तूफान आया और शाही कश्ती बिखरी हुई लहरों में उलट गई। उसके मुहाफिजों ने उसे बचाने की बहुत कोशिश की, लेकिन जोया अंधेरे में बह गई। जब उसे होश आया तो उसने खुद को एक दूर दराज गुमनाम गांव के साहिल पर पाया। उसका रेशमी लिबास फट चुका था, जेवरात गायब थे और उसके पास ना कोई ताज था और ना कोई खादम। एक करीब लड़खड़ाहट उसे साहिल पर थरथराते हुए देखा तो अपने मामूली से झोंपड़े में ले गया। इस हालत में भी जोया की पुरानी आदतें नहीं बदली। वो उस पर चिल्लाई, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे इस गंदे झोंपड़े में लाने की? जाओ मेरे लिए फोन ठंडा शरबत लेकर आओ। लकड़हारा उदासी से मुस्कुराया और बोला, बेटी यहाँ ना तो शरबत है और ना ही कोई नौकर। अगर तुम खाना खाना चाहती हो तो कुएं से पानी भरो और खुद चूल्हा जलाओ। जिंदगी में पहली बार जोया को भूख और प्यास की तड़प का एहसास हुआ। उसने 2 दिन तक तो नखरे दिखाए, लेकिन जब भूख नाकाबिले बर्दाश्त हो गई तो उसे एहसास हुआ कि इज्जत खरीदी नहीं जाती बल्कि कमाई जाती है। उसने कुएं से पानी निकालने की कोशिश की। उसके नरम शाही हाथों पर छाले पड़ गए। उसे उस बूढ़े फकीर के अल्फाज याद करने पड़े। पहले ही दिन जब उसने कुएं से रस्सी खींची तो खुरदरी रस्सी ने उसकी हथेलियों की खाल उधेड़ कर रख दी, लेकिन वहां कोई मरहम लगाने वाला नहीं था। लकड़ियां काटना फिर उन्हें जलाकर खाना पकाना जोया के लिए नामुमकिन सा काम था। गीली लकड़ियों से निकलने वाला धुआं उसकी आंखों में जाता जिनमें कभी कीमती सुरमा लगाया होता। वो घंटों खांसती और उसकी आंखें सुर्ख हो जाती। रोटी जल जाती और वो वही कड़वी और जली हुई रोटी पानी के साथ निगलती। उसके लिबास फट चुके थे। अब उसे गांव की औरतों की तरह मोटे सूती कपड़े पहनने पड़ते जो उसकी जिल्द को चुभते थे, और वो खुद ही जाकर अपने कपड़े पत्थर मार मार कर धोती। एक रात जब बारिश हुई तो झोंपड़ी की छत टपकने लगी। शहजादी जोया जो कभी रेशमी गद्दों पर सोती थी, उस रात एक कोने में दुबक कर बैठी रही और सारी रात कीचड़ और ठंडे पानी से बचने की कोशिश करती रही। शुरू में जब वो गांव वालों को देखकर मुंह बनाती, लेकिन जब उसने देखा कि वही गरीब लोग अपनी आधी रोटी भी किसी भूखे को दे देते हैं तो उसे अपनी महल की फजूल खर्चियों पर शर्मिंदगी होने लगी। उसने देखा कि एक बूढ़ी औरत खुद बीमार होने के बावजूद दूसरे के बच्चे को संभाल रही होती। ये देखकर जोया का पत्थर जैसा दिल आहिस्ता आहिस्ता पिघलना शुरू हो गया। एक रात गांव में शदीद सर्दी थी। जोया अपने टूटे हुए झोंपड़े में सर्दी से कांप रही थी कि उसे एक बच्चे की रोने की आवाजें आई। पहले तो जोया के अंदर की मगरूर शहजादी ने सोचा, मुझे क्या लेना देना, मैं खुद इतनी तकलीफ में हूँ। लेकिन फिर उसे वो फकीर याद आया जिसकी उसने तजलील की थी। उसने हिम्मत जमा की और घर पहुंची तो वहां ना आग थी और ना कोई दवाई। जोया ने जिंदगी में पहली बार अपने बारे में सोचना छोड़ दिया। उसने बाहर जाकर लकड़ियां जमा की, अपने जख्मों से चूर हाथों से आग जलाई और सारी रात उस बच्चे के माथे पर ठंडे पानी की पट्टियां रखती रही। सुबह जब बच्चे का बुखार उतरा तो उस बूढ़ी औरत ने रोते हुए जोया के सर पर हाथ रखकर दुआ दी, बेटी तू तो कोई फरिश्ता है। तो जोया की आंखों से आंसू निकल आए। उसे पहली बार एहसास हुआ कि किसी की खिदमत करके जो सुकून मिलता है वो तख्त ताज में भी नहीं होता। एक शाम जोया दरिया के किनारे अकेली बैठी डूबते हुए सूरज को देख रही थी। उसे याद आया कि महल में इस वक्त उसके वालिद उसे अपने पास बुलाते थे, उसे बेहतरीन मेवे खिलाते और उसके बालों में हाथ फेरकर उसे अपनी मलका कहते थे। जोया ने अपनी फटी हुई कमीज की आस्तीन देखी और अपने खुरदरे हाथों को देखा और सोचा कि उसके बाबा ने उसे कितना प्यार दिया।
اسے محسوس ہو رہا تھا کہ وہ پرانی زویا نہیں رہی۔ اس نے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھایا اور گڑ گڑا کر دعا مانگی کہ یا رب میرے والد کو سلامت رکھنا۔ ادھر محل میں سلطان کا حال برا تھا، انہوں نے کھانا پینا چھوڑ دیا۔ سلطان اکثر رات کو اٹھ کر زویا کے کمرے میں جاتے، اس کے ریشمی لباسوں کو چھوتے اور رو کر کہتے، میری زویا تم کہاں ہو؟ کیا تمہارا غرور تمہیں لے ڈوبا یا تمہاری معصومیت چھین لی گئی؟ سلطان کو اندازہ ہی نہیں تھا کہ قدرت ان کی بیٹی کو مٹی میں رول کر دراصل اسے سونا بنا رہی تھی۔ ایک صبح گاؤں میں گھوڑوں کے ٹاپوں کی آواز گونجی۔ سلطان کے خاص دستے کے سپاہی جو مہینوں سے صحرا اور بستیوں کی خاک چھان رہے تھے، اس دور دراز گاؤں میں داخل ہوئے۔ گاؤں والے سہم کر اپنے گھروں میں دبک گئے، مگر زویا اس وقت مسجد کے سامنے بیٹھی کہ یتیم بچی کی مدد کر رہی تھی اور اسے اپنی روٹی میں سے لقمے توڑ کر کھلا رہی تھی۔ سپاہیوں کا سلار جو زویا کو بچپن سے جانتا تھا اس کے قریب سے گزرا۔ اس نے دیکھا کہ ایک لڑکی گرد آلود میلے کپڑوں میں زمین پر بیٹھی ہے۔ اس کے ہاتھ کام کر کے سخت ہو چکے ہیں اور چہرے پر شاہی جال و جلال کی بجائے ایک عجیب سی عاجزی اور سکون ہے۔ زویا نے نظر اٹھا کر سلار کو دیکھا، اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے آہستہ سے کہا، قاسم علی، کیا تم نے بھی اپنی شہزادی کو پہچاننے سے انکار کر دیا؟ سلار اور سپاہی پیچھے ہٹ گئے۔ ایک سپاہی نے تنزن کہا، ہماری شہزادی تو ایسی نہیں تھی۔ زویا کو اپنی پرانی زندگی پر افسوس ہوا کہ اس کا رویہ ایسا تھا کہ اس کے اپنے وفادار بھی اسے اس حال میں پہچاننے کو تیار نہ تھے۔ اس نے خاموشی سے اپنے گلے سے وہ میلا سا دھاگا نکالا جس میں اس نے ایک ٹوٹا ہوا شاہی یاقوت چھپا کر رکھا ہوا تھا، جو طوفان کے وقت اس کے لباس میں پھنس گیا تھا۔ یاقوت کی چمک دمک دیکھ کر سلار کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ وہ فوراً گھوڑے سے اترا اور کہا، شہزادی یہ آپ ہیں، یہ حال؟ زویا نے اسے اٹھایا اور مسکرا کر کہا، قاسم علی، یہ حال نہیں، یہ میری حقیقت ہے۔ وہ شہزادی مر گئی، یہ انسان اب زندہ ہے۔ جب زویا محل کے دروازے پر پہنچی تو سلطان شاہ جہاں دیوانہ وار دوڑتے ہوئے آئے۔ وہ اپنی بیٹی کو وہی پرانے ریشمی لباسوں میں دیکھنے کی امید کر رہے تھے، مگر سامنے ایک ایسی لڑکی تھی جس نے سادہ سا لباس پہنا ہوا تھا اور اس کے سر پر دوپٹہ تھا۔ سلطان نے اعلان کیا، آج پوری سلطنت میں جشن منایا جائے، میری بیٹی واپس آ گئی ہے۔ مگر زویا نے ہاتھ جوڑ کر کہا، بابا جشن نہیں، آج توبہ اور خدمت کا دن ہے۔ اس نے محل کے تمام خادموں کو، باورچیوں اور دربانوں کو دربار عام میں بلایا۔ سب خوف زدہ تھے کہ شہزادی پھر سے سزا دے گی، مگر سب اس وقت حیران رہ گئے جب شہزادی تخت چھوڑ کر اتری، اپنے خادموں کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑی ہو گئی۔ اس نے روتے ہوئے کہا کہ میں نے آپ سب لوگوں کا دل دکھایا، آپ سب لوگوں کو حقیر سمجھا، مجھے معاف کر دیجئے۔ دربار میں موجود ہر شخص کی آنکھ پرنم تھی۔ وہ نوکر جو کبھی اس کے سائے سے ڈرتے تھے آج اس کے لیے دعائیں مانگ رہے تھے۔ اس دن کے بعد سے زویا نے محل کا ایک حصہ غریبوں اور بیواؤں کے لیے وقف کر دیا، جہاں وہ خود جا کر اپنے ہاتھوں سے کھانا پکاتی اور تقسیم کرتی۔ کچھ عرصے بعد وہی بوڑھا فقیر دوبارہ محل کے دروازے پر آیا۔ اس بار پہروداروں نے اسے دھکے نہیں دیے بلکہ عزت سے اندر لے گئے۔ زویا خود اپنے تخت سے اٹھی، بھاگتی ہوئی گئی اور اس فقیر کے پیروں میں بیٹھ گئی۔ فقیر نے مسکرا کر اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا، شہزادی، اب تمہارے سر پر جو تاج ہے اسے دنیا کی کوئی طاقت تم سے نہیں چھین سکتی، کیونکہ اب یہ تاج سونے کا نہیں، انسانیت کا ہے۔ تم نے مٹی کی قدر سیکھ لی، اب تم واقعی ملکہ ہو۔ طاقت اور دولت دونوں عارضی چیزیں ہوتی ہیں، لیکن جو مقام انسان دوسروں کے دلوں میں بناتا ہے وہی اصل کامیابی ہوتی ہے۔ خدا کرے کہ سب کو اللہ تعالیٰ اسی اصل کامیابی سے نوازے۔ میری ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔